अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, वेलकम टू क्लास पिरनीथ आर्ट्स। ऐसे स्टूडेंट्स जो हमारे 7th फाउंडेशन में थे उनको हमने प्रमोट करके पिरनीथ आर्ट्स में जो है वो शिफ्ट किया है। और इन स्टूडेंट्स को चाहिए कि वो आर्ट्स के सब्जेक्ट्स पढ़ें जिनमें आपका जनरल साइंस है, जिसमें आपका सिविक्स है, जिसमें आपका इस्लामियात अख्तियारी है, और दूसरा आपके साथ जो इस्लामियात लाजमी है उर्दू है और इंग्लिश है, तो जनरल मैथमेटिक्स। तो ये आपके आर्ट्स के सब्जेक्ट्स होंगे। तो इसके अलावा जो स्टूडेंट्स आर्ट्स पढ़ना चाहते हैं उनके लिए भी जनरल साइंस और जो सिविक्स और इन सब्जेक्ट्स के जो लेक्चर हैं वो हमारी कॉलेज की वेबसाइट पर जो है वो मौजूद हैं, आप देख सकते हैं। अच्छा स्टूडेंट्स, ज़रूरी नहीं है कि बंदा साइंस पढ़कर ही कामयाब हो। बहुत सारे ऐसे लोग भी हैं जो आर्ट्स पढ़कर भी कामयाब हुए हैं। अगर मैं आपको एग्जांपल दूं कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की, तो उन्हें भी आर्ट्स पढ़ी थी। इसके साथ हमारे जो इस टाइम प्राइम मिनिस्टर हैं उन्हें भी आर्ट्स पढ़ी है, इमरान खान ने। इसी के साथ हमारे जो प्रिंसिपल हैं करलोड रेजिडेंशियल कॉलेज के प्रोफेसर डॉक्टर निसार अहमद, उन्हें भी आर्ट्स पढ़ी है। तो माशाल्लाह बहुत कामयाब हैं, अल्लाह ताला उनको और कामयाबी दे। तो बात कहने का मकसद ये है कि ज़रूरी नहीं है कि साइंस पढ़कर ही बंदा कामयाब होता है। बहुत सारे इंसान और बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसे भी होते हैं जो आर्ट्स पढ़कर भी अपनी ज़िंदगी को बहुत ज़्यादा आगे जो है वो कामयाबी की तरफ लेकर चले जाते हैं। तो लिहाजा ऐसे स्टूडेंट्स जो थोड़े से वीक हैं, या ऐसे स्टूडेंट्स जिनके अंदर इतनी सलाहियत नहीं है, या ऐसे स्टूडेंट्स जो ज़हनी तौर पर इतना मैच्योर नहीं होते कि वो इस तरह के साइंस के सब्जेक्ट्स पढ़ सकें, तो उनको चाहिए कि वो आर्ट्स सब्जेक्ट्स ही पढ़ें, क्योंकि ये थोड़े आसान भी होते हैं और ये स्टूडेंट्स कम मेहनत कर भी, थोड़ी मेहनत कर भी वो आगे कामयाब हो सकते हैं। अच्छा स्टूडेंट्स, हमारी जो जनरल साइंस की किताब है वो ये है, और ये आपने नेशनल बुक फाउंडेशन की लेनी है। एक किताब इसमें पंजाब टेक्स्ट बुक बोर्ड की भी होती है, लेकिन आपने नेशनल बुक फाउंडेशन की लेनी है, क्योंकि जो पेपर बनता है फेडरल बोर्ड में वो नेशनल बुक फाउंडेशन से बनता है। लिहाजा आपने जो बुक लेनी है वो नेशनल बुक फाउंडेशन की लेनी है। और ये किताब आपने जो है वो 9th में भी पढ़नी है और 10th में भी पढ़नी है और फिर 9th में भी पढ़नी है। यानी कि आप ये एक बार किताब लेंगे या फिर 9th में पढ़ेंगे भी, 9th में भी पढ़ेंगे और 10th में भी पढ़ेंगे। इसके बाद जो हमारा स्कीम ऑफ स्टडी है जनरल साइंस की, वो ये आपके सामने है। इसमें हमारा जो ब्लॉक सिलेबस है, इसमें हमारा चैप्टर नंबर 1 है, 2 है और 7, ये 3 चैप्टर हमारे ब्लॉक सिलेबस हैं। इसके साथ हमारा जो फर्स्ट टर्म का सिलेबस है उसमें हमारा चैप्टर नंबर 1 ही होगा, सेकंड टर्म में हमारा चैप्टर नंबर 2 होगा, थर्ड टर्म में हमारा चैप्टर नंबर 3 होगा। तो हमारी जो HOD क्लास है, इस HOD क्लास में जो पहले 15 दिन का जो सिलेबस है, यानी कि जो पहली हमारी जो फर्स्ट HOD क्लास है, इसके अंदर हमारे फर्स्ट चैप्टर के तमाम मुख्तसर सवालात के जवाबात हैं। अब ये मुख्तसर सवालात के जवाबात आपको पढ़ाए भी जाएंगे, आपने लिखने भी हैं और याद भी करने हैं। अच्छा स्टूडेंट्स, जो हमारे फर्स्ट चैप्टर का नाम है वो है साइंस का तारुफ और ज़िंदगी में इसका किरदार। तो इसमें जो मुख्तसर सवालात में जो पहला सवाल है वो है साइंस की तारीफ़ लिखें। तो साइंस लातीनी ज़बान का लफ्ज़ है और इसका मतलब है जानना। ऐसा इल्म जो मुशाहिदात और तजर्बात से हासिल होता है, और ऐसा इल्म जो बाज़ाब्ता और आज़मूदा होता है। यानी कि साइंस के अंदर जो हम पढ़ते हैं उसमें हम ये कहते हैं कि ये जो इल्म होता है उसमें हम पहले मुशाहिदा करते हैं और फिर उस मुशाहिदा करते हैं उससे फिर आगे तजर्बा भी करते हैं, फिर वो इल्म जो है वो बनता है, जिसको हमने कहा कि ये इल्म जो है वो बाज़ाब्ता और आज़मूदा होता है। तो बाज़ाब्ता और आज़मूदा का मतलब ये होता है कि पहले हम उसका जो है वो मुशाहिदा करें और फिर उसको हम तजर्बे से वो उस बात को साबित करें। तो सवाल नंबर जो 2 है वो है इस्लाम में साइंस के तसव्वुर पर नोट लिखें। तो इस्लाम हमेशा का दीन है, ये एक ऐसे मुआशरे की बुनियाद फ़राहम करता है जहाँ अमन और इंसाफ हो। ये इंसानी जिस्म और रूह दोनों के तक़द्दुस का दर्ज देता है, दुनिया और आखिरत दोनों के लिए एक मुकम्मल ज़ाब्ता याद पेश करता है। इस मुक़द्दस किताब का मरकज़ी मुखातिब इंसान है। कुरान करीम में असूल इल्म पर बेहद ज़ोर दिया गया है। इस मुक़द्दस किताब में ऐसी बहुत सी आयात मौजूद हैं जिससे इंसान को असूल इल्म की तरगीब मिलती है। इस्लाम ने असूल इल्म पर ज़ोर दिया, वो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस हदीस से वाज़ेह है कि असूल इल्म हर मुसलमान और मर्द औरत पर फ़र्ज़ है। जी। सवाल नंबर जो 3 है हमारा, वो है साइंसी तरक्की को कितने अदवार में तकसीम किया गया है।
اس کے جواب میں ہے سائنسی ترقی کی تقسیم۔ سائنسی ترقی کو ذیل 4 ادوار میں تقسیم کیا گیا ہے۔ نمبر 1 عہد یونانی، نمبر 2 عہد اسلامی، نمبر 3 عہد جدید اور نمبر 4 آج کا عہد۔ اچھا، اب ان عہد کو ہم ڈیٹیل کے ساتھ پڑھیں گے۔ اس میں ہے عہد یونانی۔ عہد یونانی تاریخ کا قدیم ترین عہد ہے جو 3 صدی قبل مسیح سے 6 صدی قبل مسیح تک پھیلا ہوا ہے۔ اس عہد میں سائنسدانوں میں ارسطو اور فیثاغورس شہرت کے عامل ہیں۔ عہد اسلامی 7ویں سے 13ویں صدی عیسوی تک پھیلا ہوا ہے۔ اس عہد میں مسلمان مفکرین اور سائنسدانوں نے علم کیمیا، فزکس، میڈیسن، ریاضی اور فلکیات میں قابل قدر کام کیا۔ انہوں نے یونانی علوم سے بھی بھرپور استفادہ کیا۔ جابر بن حیان، محمد بن زکریا رازی، ابن الحسن البحرونی اور ابو سینا اس عہد کے معروف مسلمان سائنسدان ہیں۔ عہد جدید 17ویں سے 19ویں صدی پر محیط ہے، یعنی کہ مشتمل ہے۔ اس عہد کی ایجادات یعنی کہ مائکروسکوپ اور دیگر حالات نے سائنسی تحقیق کو اور بھی زیادہ آسان اور قابل اعتبار بنا دیا۔ اس دور کے چند مشہور سائنسدانوں میں آئزیک نیوٹن، مائیکل فیراڈے، مارکونی اور ایڈیسن شامل ہیں۔ نمبر 4 آج کا عہد۔ 20ویں صدی میں بہت ترقی ہوئی۔ الیکٹرانک موصولات، لیزر، کمپیوٹر اور انسانی اعضاء کی منتقلی نمایاں ہے۔ اہم سائنسدان آئنسٹائن، مادام کیوری، ڈاکٹر عبدالسلام اہم سائنسدان ہیں۔ اچھا جی، اگلا ہمارا سوال ہے ابن بطار کے سائنسی کارنامے بیان کریں۔ ابن بطار اپنے دور کے مشہور ماہر نباتات اور دواساز تھے۔ ان کے کارناموں میں ابن بطار پودوں سے متعلق علم میں مہارت رکھتے تھے۔ انہوں نے طویل سفر کرتے ہوئے پودوں کی بے شمار اقسام اکٹھی کی۔ اگلا سوال ہے ابن نفیس کے سائنسی کارنامے تحریر کریں۔ ابن نفیس نے سب سے پہلے یعنی 13ویں صدی میں انسانی جسم میں دوران خون کا تصور پیش کیا۔ پھیپھڑوں کی ساخت اور ان کے عمل تنفس میں کردار کا تصور بھی اسی مسلمان سائنسدان نے سب سے پہلے پیش کیا۔ اگلا سوال ہے سائنس کو بنیادی طور پر کتنی شاخوں میں تقسیم کیا جا سکتا ہے؟ ان شاخوں کے نام لکھیں۔ تو وہ آپ کو بتا رہا ہے کہ سائنس کی جو اقسام ہیں وہ ان کی 2 بڑی اقسام آگے لکھی ہوئی ہیں۔ ایک ہے طبعی سائنس اور ایک ہے حیاتیاتی سائنس۔ اچھا، جو اگلا سوال ہے ہمارا سوال نمبر 5 ہے وہ ہے علم فلکیات کا انسانی زندگی پر رول بیان کریں۔ اچھا، علم فلکیات کو انگلش میں آسٹرونومی کہتے ہیں۔ تو وہ آپ کو بتا رہے ہیں کہ طبعی سائنس کی وہ قدیم ترین شاخ ہے جس کے ذریعے اجرام فلکی پر تحقیق کی جاتی ہے۔ چینی، مصری، بابلی اور مسلمان سائنسدان اور ماہرین فلکیات نے اجرام فلکی کا گہرا مطالعہ کیا جنہیں بغیر کسی آلے کے دیکھا جاتا تھا۔ انہیں مشاہدات کی بنیاد پر ان لوگوں نے کیلنڈر کی تکوین کی جس کے ذریعے سال، مہینوں، ہفتوں اور دنوں کا تصور قائم کرنے میں آسانی ہوئی۔ یہ فی الحقیقت ان ہی قدیم ماہرین فلکیات کا کارنامہ ہے۔ اگلا سوال ہے جیولوجیکل سروے آف پاکستان کے ادارے کا نام کیا ہے؟ جیولوجیکل سروے آف پاکستان کا ادارہ ایک ایسی تنظیم ہے جو ملک میں زیر زمین وسائل توانائی کی تحقیق اور دریافت کرتا ہے اور ان کی موجودگی کے مقامات کی نشاندہی، ان کی نوعیت اور بارآمدگی کے ذرائع کا تعین کرتا ہے۔ اگلا سوال ہے سائنس اور ٹیکنالوجی کا انسانی زندگی میں کردار بیان کریں۔ اس کا جواب ہے سائنس اور ٹیکنالوجی نے زندگی کا معیار بلند کرنے میں اہم کردار ادا کیا۔ زراعت، صنعت، ٹرانسپورٹ، کمپیوٹر، ٹیلی ویژن، ادویات اور تعمیرات جیسے شعبوں میں ٹیکنالوجی نے بہت حیرت انگیز پیش رفت کی۔ اچھا اسٹوڈنٹس، اگلا ہمارا جو سوال ہے وہ ہے کیلنڈر کی تکوین کیسے ممکن ہوئی؟ اس کا جواب ہے چینی، مصری، بابلی اور مسلمان سائنسدانوں اور ماہرین فلکیات نے اجرام فلکی کا گہرا مطالعہ کیا جنہیں بغیر کسی آلے کے دیکھا جا سکتا تھا۔ انہیں مشاہدات کی بنیاد پر ان لوگوں نے کیلنڈر کی تکوین کی جس کے ذریعے سال، مہینوں، ہفتوں اور دنوں کا تصور قائم کرنے میں آسانی ہوئی۔ یہ فی الحقیقت انہی قدیم ماہرین فلکیات کا کارنامہ ہے۔ آخری سوال ہے ہمارا اس چیپٹر کا اور وہ ہے ٹیکنالوجی سے کیا مراد ہے؟ تو اس کے جواب میں لکھا ہوا ہے کہ سائنس کے اصولوں اور قوانین کو استعمال کرتے ہوئے مشینوں کی ایجاد اور مختلف صنعتوں میں ان سے کام لینا ٹیکنالوجی کہلاتا ہے۔ تو اس طرح ہمارے یہ جو پہلے چیپٹر کے جو مختصر سوالات کے جوابات تھے وہ مکمل ہوئے۔ اب آپ نے ان سوالوں کو یاد بھی کرنا ہے اور اپنی نوٹ بک کے اوپر لکھنا بھی ہے۔